बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद आमिर सईद है। मैं डायरेक्टर रिहेबिलिटेशन इन हमजा हॉस्पिटल लास्ट 30 ईयर से यहाँ पे और मैं हेड ऑफ द डिपार्टमेंट और शेखदाद हॉस्पिटल लाहौर में। आज मैं आपको एक पेशेंट की पूरी डिटेल दे रहा हूँ जो हमारे आई थी आयरलैंड से। इनकी पहले फैमिलीज ने मेरे पास आई, इनको कुछ प्रॉब्लम थे। लास्ट कोई 7 to 8 ईयर से ये डिस्क में मुब्तला थी, डिस्क हर्निएटेड थी। इन्होंने वहाँ से कोई हैवी वेट लिफ्ट अप किया, पानी की बोतल, उसको लिफ्ट अप करने के बाद इनको काफ़ी पेन एग्रीवेट, जो इनकी MRI देखी तो उसके ऊपर डिस्क पट्टुयन आया हुआ था जो कि बहुत ज़्यादा रेडिएट कर रही थी। फिर इनको इसके साथ ही इनकी सर्वाइकल में इशू आ गया जिसकी वजह से इनके राइट शोल्डर ब्लेड के ऊपर बड़ी सवेयर पेन आती थी और ये बहुत सारा ट्रीटमेंट लास्ट 7 to 8 ईयर से इन आयरलैंड में करवाती रही। फिर इनके घर उन्होंने डिस्कस किया कि उनको आराम नहीं आ रहा तो हम इनको पाकिस्तान बुलाना चाह रहे हैं। फिर हमने इनको ना पाकिस्तान बुलाया जिसकी वजह से इनको हमने पहले इनको एग्जामिन किया, फिर इनका एक ट्रीटमेंट प्लान तैयार किया। असल में वजह ये थी कि ये यूरोप की कंट्री जितनी भी है वहाँ पे कुछ इश्यूज आते हैं प्राइवेट और अपना इंश्योरेंस के, जिसकी वजह से पेशेंट की तरफ थोड़ी तवज्जो ज़्यादा नहीं होती। लेकिन जब ये पाकिस्तान, अल्हम्दुलिल्लाह कुछ बात ये भी होती है कि मरीजों का इलाज पाकिस्तान में होना होता तो दैट्स व्हाई वो पाकिस्तान शिफ्ट हो जाते हैं। तो ये मेरी पेशेंट थी 38 ईयर्स ओल्ड। अगर देखा जाए तो 31 ईयर्स की एज में इनको ये मर्ज लाहक हो गया था जिसकी वजह से, प्लस इनको फाइब्रोमाइल्जिया डायग्नोज था। इनकी नींद प्रॉपर नहीं थी बल्कि ये एंटी डिप्रेसेंट्स मेडिसिन पे भी चली गई क्योंकि जाहिर है वहाँ की लाइफ बहुत ज़्यादा हैटिक होती है। बच्चों के एनवायरनमेंट, सेल्फ प्रोग्राम होते हैं सारे, वहाँ पे खुद ही सब कुछ करना पड़ता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इनको हमने 2 मंथ के लिए पाकिस्तान में इनको हमने गाइड किया कि आप पाकिस्तान में 2 मंथ के लिए यहाँ शिफ्ट हो, हम आपका इलाज करेंगे। आज मैं पेशेंट से पूछूंगा कि आपकी ये मर्ज कब स्टार्ट हुआ। जी अस्सलाम वालेकुम। आपका क्या नाम है? आपकी एज कितनी है? 38। आपको इशू क्या हुआ था? इशू स्टार्ट तो डिस्क से हुआ था, जो कि आपको बताया कि बॉटल से पहले स्लिप लगी वहाँ पर बैक इन 2017 मार्च में। फिर यहाँ पे मेरी सिस्टर की वेडिंग पर आई थी, मैंने 25 लीटर की बोतल उठाई। तो असली हॉस्पिटल में गई तो उन्होंने मुझे बताया कि आपकी जो इंजरी मार्च में हुई थी वो स्लिप डिस्क थी लोअर बैक की, और वही आपकी दोबारा से स्लिप हो गई। एक्चुअली उन्होंने ये डायग्नोज किया कि इनकी जो ना प्रोग्रेसिव डिस्क थी जो L4 L5 के ऊपर एंटीरियर लिस्थीसिस था। एंटीरियर लिस्थीसिस के बाद इन्होंने अपना उनके ऊपर डिस्क बल्ज कर गई इनकी। उसके बाद क्योंकि ये दोबारा पाकिस्तान से बाहर गई आयरलैंड में, फिर दोबारा इनको क्योंकि पेन सबसाइड नहीं हुआ तो बुलाया गया। आप हमारे पास जब ट्रीटमेंट के लिए आई हैं, आपको वहाँ के और हमारे ट्रीटमेंट में क्या डिफरेंस फील हुआ? फर्स्ट ऑफ ऑल एक तो जो एक्सरसाइज है वो डिफरेंट है, जो मशीन्स हैं, इक्विपमेंट हैं, वो टॉप द क्लास है। मुझे उससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स के, प्लस जो आपने जो थेरेपी की है मैंने वहाँ पे प्राइस ली है, मुझे ऑनेस्टली स्पीकिंग से कोई फायदा नहीं। इनको मैंने कायरोप्रैक्टर ट्रीटमेंट भी दिया, लेकिन एंड ऑफ द स्टेज पे जाके लास्ट 2 and 3 वीक्स पे मैंने रेगुलर इनको अपने हैंड ओवर किया जिसमें थोड़ी सी मोबिलाइजेशन थी, अपर थोरेसिक मोबिलाइजेशन थी, लो बैक थी एंड सर्वाइकल थी। तीनों को हमने एक डायग्राम बनाई कि इस वे में हम जाएंगे और इस यूनिट को पहले हम ट्रीट करेंगे। आज अल्हम्दुलिल्लाह ये जा रही हैं आइलैंड वापस और आई होप अल्लाह ताला इनको सेहत और तंदुरुस्ती दे के रखे। और कहने का मकसद यही है, चाहे पेशेंट बाहर के मुल्क में हो चाहे पाकिस्तान में हो, इलाज हर जगह मुमकिन है। और अल्लाह ताला ने कोई सिस्टम ऐसा बनाया होता है कि मरीजों के हाथों, जिन हाथों से उन्होंने शफा लेनी है वो वहाँ पे पहुँच जाते हैं। हमारा जो हॉस्पिटल है ये स्टेट ऑफ द आर्ट है। अगर आप यहाँ आकर देखें तो सबसे बेस्ट इक्विपमेंट हमने बाय किया हुआ है। इसमें बहुत सारी मोडालिटीज हैं जो हम शो अप नहीं करते क्योंकि मार्केट में बहुत ज़्यादा इश्यूज बन जाते हैं। हमने डीकम्प्रेशन मशीन सबसे लेटेस्ट इस हॉस्पिटल में रखी हुई है। हम बहुत सारे और यूनिट भी ओपन कर रहे हैं इन बैरियर टाउन के करीब और इन वलेंशिया के करीब। बहुत जल्द वहाँ पे भी हमारा एक यूनिट, 2 जगहों पे यूनिट ओपन होने वाला है। तो मैं एंड पे हमेशा यही कहता होता हूँ कि अल्लाह ताला ने कोई मर्ज ऐसा पैदा नहीं किया जिसका इलाज मुमकिन नहीं है। तो हर इलाज के लिए ऑपरेशन से पहले
آپ کو ایک مرتبہ اپنا کنزرویٹو ٹریٹمنٹ ضرور دیکھنا چاہیے. جب یہ فیل ہو جائے تو دین ڈیفینیٹلی یہ ہے کہ وہاں پہ ہمیں آپریٹ کی طرف جانا پڑتا ہے, لیکن ہر طرف اس میں بھی کوئی اتنے زیادہ افیکٹس اچھے نہیں ہیں. کیا کسی ڈاکٹر نے آپ کو ایڈوائز کیا تھا کہ آپ کو آپریٹ ہوگا؟ جی انہوں نے مجھے کہا تھا. یہ کتنی دیر پہلے کہا تھا انہوں نے؟ بالکل پہلے مجھے اس کا انجیکشن کا کہا تھا. اسپائن بھی جو میں نے کہا تھا میں نے نہیں لگوانا. ایک میری فرینڈ ہے انہوں نے ایک آپریٹ کروایا, اس کو بہت ضرورت نہیں ہے. مطلب پیشنٹ آلریڈی آپ دیکھیں پیشنٹ ہر جگہ سے گھوم کے آتے ہیں اور ایڈوائز لے کے آتے ہیں. ہمارے پاس کبھی کوئی فریش پیشنٹ نہیں آیا کہ ایکچولی ابھی انجری ہو اور ابھی پہنچ جائے گا. وہ ڈیفینیٹلی اپنے کنسلٹنٹ سے اپنے جی پی سے انتظاروں سے ریکمنڈیشن لے کے آتا. وہ سوچتا یہی ہے کہ شاید میں کسی طرح سے ارلی ٹھیک ہو جاؤں. تھوڑی سی میں آگاہی پروگرام دوں گا کہ بہت سارے پیشنٹ فیڈ اپ ہو جاتے ہیں کہ فزیوتھراپی ایک تھوڑا لمبا لینتھی ٹریٹمنٹ ہے, لیکن ایک بات ضرور سوچئے گا لینتھی ٹریٹمنٹ لینے سے بیٹر دین ہے کہ آپ اس اسٹیج پہ چلے جائیں جہاں پہ آپ کا ریورس نہ ہو. بہت سارے پیشنٹ, میں نام نہیں لینا چاہتا تھا, انہوں نے لے لیا کہ فلاں کا آپریٹ ہوا فلاں ہاسپٹل کا. بہت سارے پیشنٹ نے آپریٹ کروائے ہیں لیکن آفٹر 3 to 4 weeks اور آفٹر 6 months ان کو ریکرنس ہوئی ہے. تو اگر ہماری ریکرنس ہونی ہے تو ہم وائی ناٹ ہم اس کو 6 مہینے یا 1 سال ہم اس کی فزیوتھراپی لیں. فزیوتھراپی ہمیشہ اکارڈنگ ٹو ڈیزیز ہے. کچھ لوگ 3 ہفتوں میں ٹھیک ہو جاتے ہیں, کچھ 8 ہفتوں میں ہو جاتے ہیں, کچھ 2 ماہ کے, کچھ 3 ماہ میں ہوتے ہیں. لیکن مریض کے ذہن میں یہی کانسیپٹ آتا ہے کہ پتہ نہیں ہمارا ٹریٹمنٹ کیوں لمبا ہو رہا ہے, ہمیں آرام کیوں نہیں آ رہا. آپ کو کوئی ایسا مسئلہ ہو ہمارے ہاسپٹل میں ضرور وزٹ کریں. حمزہ ہاسپٹل میں 4 سے 9 میرا یہاں پہ ٹائمنگ ہے, اور صبح کے ٹائم میں شہید ہاسپٹل میں بیٹھتا ہوں. اللہ تعالیٰ سب کو شفا اور تندرستی عطا فرمائے. وش یو بیسٹ آف لک. آپ جا رہی ہیں دوبارہ ایک مرتبہ آپ کو 5 to 6 month کے بعد ضرور آ کے وزٹ کیجیے اور ہمیں اپنی آؤٹ پٹ ضرور بتائیے گا. سر ایک اور بات میں بولوں, جب میں جس پاکستان بیک میں 2007 میں آپ کے پاس آئی اور آپ نے مجھے ڈائگنوسس کیا تھا, مجھے ڈاکٹر نصیب بھی کیا تھا جس کا, اور آپ نے سیشن بھی دیے. اوکے, مجھے یہ آج انہوں نے بات کی ہے کہ میں 2017 میں آپ کے پاس ایک مرتبہ آ چکی. یہ مجھے آج پتا چلا ہے جب ان کا ٹریٹمنٹ فنش ہو گیا. انہوں نے اس وقت ٹریٹمنٹ کے لیے ٹائم نہیں دیا ہوگا آپ نے. ہمیں کچھ وزٹس لے کے اور آپ نے کیونکہ واپس جانا 1 week کا ٹریٹمنٹ آپ مجھے بتائیں. 1 week کے ٹریٹمنٹ میں ڈسک اور لیپس اور ڈسک پوٹرین کے پیشنٹ کو کیسے آرام آئے گا. لیکن الحمدللہ پیشنٹ جب یہ چیز دیکھتا ہے کہ میں نے پہلے جس شخص سے ٹریٹمنٹ کروایا یا جس ڈاکٹر سے کروایا مجھے دوبارہ اسی کے واپس جانا چاہیے. ابھی بھی ان کی فیملی ان کو روک رہی ہے کہ اگر تھوڑا سا ٹائم اور ایکسٹینڈ کر لو تو آپ اور کمپلیٹ ہو کے ٹھیک ہو کے جاؤ. لیکن میں نے ان کو ایڈوائز کیا نہیں, آپ جائیں خیریت سے اور آپ بالکل نارمل جائیں گی. کوئی پرابلم کوئی ایشو ہو تو مجھے آپ یورپ میں بھی بیٹھ کے واٹس ایپ نمبر کے اوپر مجھ سے سارا معاملہ ڈسکس کر سکتی ہیں. ہمارے یہاں بہت بڑی اپرچونٹی, ہم یہ نہیں کہتے کہ پیشنٹ آیا ٹھیک ہو گیا اور چلا گیا تو ہم نے اس کو دوبارہ ریویو نہیں کرنا. اصل پیشنٹ کا ریویو ہے. جب تک آپ اس کو ریویو نہیں کریں گے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اور الحمدللہ میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس اگست کے مہینے میں الحمدللہ میں نے 100,000 کے قریب ڈسک انجری کے پیشنٹ میں کمپلیٹ کر چکا ہوں جن کی سرجری نہیں ہوئی. تو الحمدللہ نیکسٹ بھی میرا یہی پروگرام ہے, اور میں جتنے سینٹر اور کو اوپن کر رہا ہوں میں نے وہاں پہ بھی زیادہ کام ڈسک انجری اور اسپائنل کے اوپر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.